अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक्सेस पॉइंट या रसाई पॉइंट कुतुब खाने के अंदर क्या होता है? कैटलागर, क्लासीफायर या इंडेक्सर जो होता है वो एक्सेस पॉइंट को मद्देनज़र क्यों रखता है? ये एक्सेस पॉइंट जो होता है ये क्यों बनाया जाता है या इसके अंदर कौन सी इंफॉर्मेशन होती है, तो आप इस वीडियो के अंदर जान पाएंगे कि कुतुब खानों के अंदर एक लाइब्रेरियन एक्सेस पॉइंट से क्या मुराद लेता है और उसके अंदर कौन सी मालूमात देना इंतहाई ज़रूरी होता है। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल वॉइस ऑफ लाइब्रेरी को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को एक दफ़ा सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलेगा और बेल आइकन के ऊपर भी आप क्लिक कर दें। तो चले बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ के लाइब्रेरी के अंदर एक्सेस पॉइंट क्या होता है। एक्सेस पॉइंट, जिसको उर्दू में रसाई पॉइंट कहते हैं, ये कुतुब खानों के अंदर एक टर्म या एक इस्तिलाह इस्तेमाल होती है जिससे अमूमी तौर पर यह मुराद लिया जाता है कि कोई नाम, कोई कोड, लफ्ज़, कोई हेडिंग, कोई फ्रेज़ या कोई टर्म वगैरह। कुतुब खानों के अंदर जो एक्सेस पॉइंट होता है और उसके अंदर ये जो इन्फॉर्मेशन दी जाती है, ये बुनियादी तौर पर मौजूदा दौर के अंदर, जैसा कि इंफॉर्मेशन रिट्रीवल के अंदर हम ऑनलाइन जो चीज़ होती है, कोई इंफॉर्मेशन को सर्च करते हैं, तो ये जो होता है एक्सेस पॉइंट होता है, ये एक बुनियादी की वर्ड होता है या एक बुनियादी एक इकाई है किसी भी इंफॉर्मेशन को तलाश करने के लिए। ये हेल्पफुल साबित होती है। मेन यूनिट होता है, या हम कह सकते हैं कि एक चाबी होता है जो पूरी इंफॉर्मेशन को ऑनलाइन सर्च करने में ना सिर्फ मदद करता है बल्कि वो उस मालूमात तक हमें रसाई भी देता है। ये एक्सेस पॉइंट, इस एक्सेस पॉइंट की मदद से आप किसी भी लाइब्रेरी के कैटलॉग से या जो किताबियात होती हैं उससे या किसी डेटाबेस से कोई इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं बर वक्त और महदूद वक्त के अंदर। आपको इंफॉर्मेशन देने में ये एक्सेस पॉइंट जो होता है ये बुनियादी किरदार अदा करता है। ये एक्सेस पॉइंट जो होता है इसके पीछे एक पूरी एक लाहे अमल होता है, एक जो कैटलागर होता है ख़ास तौर पे वो इसको मुरतब करता है और उसके सामने अपने जो उस लाइब्रेरी के क़ारीन होते हैं या वो सोसाइटी के अंदर जो टॉपिक या जो किताब कैटलाग के अंदर या जिसकी किताबियात बना रहा है या कोई इंडेक्स तैयार कर रहा है, तो उसके अंदर उस किताब के अंदर जो मैंने ऊपर बताई हैं कि टर्म्स देता है या लफ्ज़ यूज़ करता है, उसके अंदर कोई फ्रेज़ यूज़ करता है या हेडिंग यूज़ करता है, ताकि उसका जो यूज़र है, उसका जो कारी है, उस तक जो इन्फॉर्मेशन वो देना चाहता है वो हर तरह से उसको दे सके। कारी अगर उसके माइंड में कोई भी सवाल है, कोई प्रॉपर किसी चीज़ की इन्फॉर्मेशन नहीं है लेकिन एक थोड़ा सा आइडिया उसके माइंड में है कि मुझे ये इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो वो जो अब कैटलागर होता है उस माइंड को कारी की नफ्सियात को मद्देनज़र रखते हुए हर वो चीज़ किसी किताब की एक एक्सेस पॉइंट के अंदर, किसी कैटलाग के अंदर देता है, ताकि कारी किसी भी तरह से कोई भी चीज़ तलाश करे तो उसको उसका जो ज़रूरत की मालूमात हैं वो उसको मिल सके, वो मायूस होकर लाइब्रेरी से ना जाए। कुतुब खानों में इसी तरह अगर अभी इसके हम एग्जाम्पल की बात करें तो वर्ल्ड कैट जो है दुनिया का सबसे बड़ा कैटलाग है, ये एक इसकी मिसाल है एक्सेस पॉइंट की कि अब वर्ल्ड कैट एक नाम है, एक टर्म है, एक फ्रेज़ है। जैसे ही आप इसको देखते हैं तो आपके सामने आ जाता है कि ये वाकई दुनिया का सबसे बड़ा कैटलाग होगा। हम कह सकते हैं कि वर्ल्ड कैट के अंदर आप पूरी दुनिया की जो किताबें हैं वो आप एक जगह पे तलाश कर सकते हैं। इसी तरह अगर हम किसी और तरह से बात करें तो कैटलॉग जो है बुनियादी तौर पर किसी भी लाइब्रेरी का, वो पूरी लाइब्रेरी को उसकी नुमाइंदगी करता है या पूरी लाइब्रेरी की के अंदर जो इन्फॉर्मेशन पड़ी होती है वो आप एक सादा से कैटलॉग की मदद से हासिल कर सकते हैं। तो कैटलॉग जो है वो एक एक्सेस पॉइंट है। इसी तरह एक मौजू के ऊपर कितनी किताबें लिखी गई हैं, किस साल के अंदर लिखी गई हैं, किसने लिखी हैं, अगर ये जानना हो तो उसके लिए भी जो किताबियात होती है वो आपका एक्सेस पॉइंट होता है। उसकी मदद से आप किसी मौजू के ऊपर किसी एक मुसन्नफ़ की, किसी एक सब्जेक्ट की आप किताबें देख सकते हैं कि मुल्क पाकिस्तान के अंदर या दुनिया में कहाँ पे किस मुल्क के अंदर कितनी किताबें छपी हैं। तो एक जो किताबियात होगी वो भी हम इसको एक्सेस पॉइंट ही कहेंगे। कैटलॉग के अंदर मैं आपको बताता हूं कि एक तो बुनियादी तौर पे एक बड़ी टर्म जो कैटलॉग है वो एक्सेस पॉइंट है। कैटलॉग के अंदर हम अपने यूज़र को मद्देनज़र रखते हुए या इंडेक्सिंग सिस्टम के अंदर या किसी और जो सिस्टम हम ऑर्गेनाइज कर रहे हैं किसी लाइब्रेरी के अंदर, उसके अंदर एक कैटलॉग में जब हम कैटलॉग किसी किताब का मुरतब करते हैं तो उसके अंदर हम कौन सी ऐसी चीज़ें देते हैं जो एक्सेस पॉइंट के अंदर आती हैं कि ताकि कारी जो है वो उन पॉइंट्स की मदद से अपनी इंफॉर्मेशन तक एक्सेस हासिल कर सके। तो किसी भी किताब के अंदर
ایک کیٹلاگ جب ہم بناتے ہیں کسی لائبریری کے اندر، تو اس کتاب کے اندر جب کیٹلاگ ہم مرتب کرتے ہیں تو کیٹلاگ کے اندر جو انفارمیشن ہم پٹ کرتے ہیں، جو بیبلیوگرافک انفارمیشن ہوگی وہ ایکسیس پوائنٹ ہوگی، جس کے اندر مثلا آپ دیکھتے ہیں کہ ہم مصنف کا نام دیتے ہیں، ہم ٹائٹل کا نام دیتے ہیں، ہم پبلشرز کا نام دیتے ہیں، ہم کوڈز جو ہے اس کو یوز کرتے ہیں، جیسے ISBN ہے، ISSN ہے یا OCN ہے، تو یہ جو کوڈز ہوتے ہیں یہ بھی اس کے اندر یوز کیے جاتے ہیں۔ ہم اس کے اندر نیم یوز کرتے ہیں، کوئی پرسنل نیم ہو گیا، فیملی نیم ہو گیا، یا کارپوریٹ باڈیز جو ہوتی ہیں ان کے ہم نام یوز کرتے ہیں، آرگنائزیشن کا نام استعمال کیا جاتا ہے۔ درجہ بندی اور جو کال نمبر ہم یوز کرتے ہیں یہ بھی ایکسیس پوائنٹ کی یہ وہ کی ورڈز ہیں یا یہ وہ رسائی پوائنٹ ہیں جو ایک کیٹلاگر یا انڈیکسر اس وقت ان کی پوائنٹس کو مد نظر رکھتا ہے جب وہ کیٹلاگ مرتب کرتا ہے، اور کیٹلاگ مرتب کرنے کے ساتھ ساتھ وہ اتھارٹیز بنا رہا ہوتا ہے یا اتھارٹی فائلز کو مرتب کر رہا ہوتا ہے، یا جو میٹا ڈیٹا ریکارڈ ہوتا ہے اس کو وہ سیروگیٹ کر رہا ہوتا ہے، تو اس وقت جو کیٹلاگر ہوتا ہے وہ اس ایکسیس پوائنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ کی ورڈز جو ہیں وہ دیتا ہے، اور ان کی ورڈز کو ایکسیس پوائنٹ کہا جاتا ہے۔ اور یہ ایکسیس پوائنٹ یا یہ کی ورڈز اس لیے دیے جاتے ہیں تاکہ جو انفارمیشن ریٹریول سسٹم کے اندر انفارمیشن جو ہے اس کو تلاش کرنا آسان ہو سکے یا آسان بنایا جا سکے۔ ماڈرن دور کے اندر، ڈیجیٹل دور کے اندر الیکٹرانک لائبریری یا ڈیجیٹل لائبریریز ہیں، تو ایسے کے اندر ان ایکسیس پوائنٹس کی یا ان کوڈز کی یا ان ٹرمز کی زیادہ ضرورت محسوس کی جانے لگی ہے، اور اب لوگ زیادہ اس کے اوپر جو ہے وہ فوکس کر رہے ہیں۔ کوئی بھی لائبریرین سب سے زیادہ ایکسیس پوائنٹ کے اوپر جاتا ہے۔ اس کی ایک میں سادہ سی مثال دیتا ہوں کہ کوئی بھی آپ اگر کوئی فیس بک کے اوپر کوئی پوسٹ لگاتے ہیں یا انسٹاگرام کے اوپر لگاتے ہیں، ٹک ٹاک کے اوپر لگاتے ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ آپ ہیش لگا کے ٹیگز لگاتے ہیں۔ جو ٹیگز ہوتے ہیں وہ بیسیکلی آپ اپنی ویڈیو کے متعلق یا اپنی انفارمیشن کے متعلق لگا رہے ہوتے ہیں تاکہ ہماری جو انفارمیشن ہے اس کو تلاش آسانی کے ساتھ کیا جا سکے اور وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ تو سیم اسی طرح لائبریری کے اندر بھی ایسے ایکسیس پوائنٹ بنائے جاتے ہیں یا ایسی انفارمیشن یا ایسے ٹیگز لگائے جاتے ہیں یا کوڈز دیے جاتے ہیں تاکہ جو انفارمیشن ہے وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک کم ماڈرن دور کی اگر ہم بات کریں تو اس میں مارک ہم یوز کرتے ہیں یوزر کی رسائی اپنی استعمال اور مشین ریڈیبل کیٹلاگ۔ اگر مشین ریڈیبل کیٹلاگ کی بات کریں تو اس کے اندر جتنی بھی اکائیاں ہیں وہ ساری کی ساری کی ورڈز جو ہیں اس کے اندر یوز ہوتے ہیں، وہ سارے کے سارے ایکسیس پوائنٹ ہی تصور ہوتے ہیں۔ کسی بھی طرح سے لائبریری کے اندر کوئی بھی چیز آپ جسٹ ٹائپ کریں اور آپ کی انفارمیشن آپ تک پہنچ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی جو ایکسیس پوائنٹس ہیں وہ بہت زبردست ہیں اور ایکسیلنٹ ہے، جس کے ذریعے اس نے ایک لفظ ڈالا اپنے مارک کے اندر تو اس نے ساری انفارمیشن اس کو اٹھا کے دے دی۔ اس طرح ہم اوپیک کے اندر بھی بہت سارے ایکسیس پوائنٹ دیتے ہیں کہ اوپیک کے اندر مختلف جو انفارمیشن، مختلف جو کوڈز، مختلف نامز ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں، مختلف ٹیگز یوز کر رہے ہوتے ہیں، وہ بیسیکلی جو ایکسیس پوائنٹ ہی ہوتے ہیں تاکہ ہم اپنی یوزر کو اوپیک کے اندر جو مؤثر اور بہتر انفارمیشن مہیا کر سکیں۔ اگر سادہ الفاظ میں یہ بات کروں کہ وہ لفظ یا وہ الفاظ یا وہ کی ورڈز جن کی مدد سے قارئین اوپیک سے، کیٹلاگ سے، ڈیٹا بیس سے یا آن لائن ویب سائٹ سے کوئی انفارمیشن حاصل کریں اور وہ کی ورڈز اس کی انفارمیشن کو آسان بنا دیں، اس کے حصول کو آسان بنا دیں، تو ہم اس کو ایکسیس پوائنٹ کہتے ہیں۔ جی، تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو پلیز اپنی رائے سے کمنٹس کی صورت میں ضرور ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔